नाज़रीन, शहबाज शरीफ साहब ने दुनिया के निज़ाम को धर्म भरम करके रख दिया है, ऊपर नीचे करके रख दिया है, और जो साइंस है, टेक्नोलॉजी है, ये जो दुनिया का निज़ाम है, उस सब को उन्होंने बिल्कुल पीछे छोड़ दिया है। शहबाज शरीफ साहब एक दिन में कितने घंटे काम करते हैं और कितने घंटे सोते हैं? मैं और आप सारी जिंदगी ये गलत समझते रहे कि दिन में 24 घंटे होते हैं। आप खुद इरफान सिद्दीकी साहब को सुन लें, और ये बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत थी, कौन बंदे ने ये तकरीरें नवाज शरीफ साहब की लिखते हैं, ये थिंक टैंक इन्हें नून लीग का कहा जाता है। वो शहबाज शरीफ साहब के बारे में क्या कह रहे हैं वो देखें, और उसके बाद गुजारिश है कि दीवार के साथ आपने टक्कर नहीं मारनी। बराए मेहरबानी पहले ये वीडियो देख लें। मैंने एक दफ़ा उनसे पूछा, मैंने कहा जी कितने घंटे आप काम करते हैं? तो कहने लगे 26 घंटे। तो मैंने पूछा वो तो वैसे तो 24 घंटे, ये 2 क्यों आपने रखे हुए हैं इजाफी? तो कहते ये मैंने सोने के लिए रखे। बराए मेहरबानी आज के बाद आपने भी 24 घंटों के बाद जो 2 घंटे हैं, जो 25वां और 26वां घंटा है, जाया नहीं करना। आपने भी काम करना है, और मैं भी कोशिश करूंगा कि वो जो 2 घंटे पता नहीं कहां पर हैं, उनका भी इस्तेमाल किया जाए। लेकिन बहरहाल शहबाज शरीफ साहब 24 नहीं बल्कि 26 घंटे 24 घंटे काम करते हैं और 2 घंटे सोते हैं, लिहाजा 26 घंटे का शहबाज साहब का दिन होता है। बराए मेहरबानी लाइक करें, शेयर करें, हमारे मेंबर बने, पैट्रियन में जाएं, हमें सपोर्ट करें। चूंकि पाकिस्तान में सवाल पूछना जुर्म है, आवाजें बंद कर दी गई हैं, जुबानें खींच दी जाती हैं। उसकी बुनियादी वजह क्या है? किन इदारों का इस्तेमाल किया जाता है, पुलिस का किस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है? दानियाल अजीज चौधरी साहब को सुन लें। ये नून लीग की वो शख्सियत है कि जब पनामा केस हुआ मियां नवाज शरीफ साहब के ऊपर, तो इतने फाइलें यानी सारे वॉल्यूम्स उठाकर पाकिस्तान के तमाम टेलीविजन के ऊपर जाकर ये अपनी छाती फाड़ते रहे, अपने फेफड़े फाड़ते रहे। यानी जितना मियां साहब को ये डिफेंड करते थे, कम से कम मैंने अपनी जिंदगी में इतना किसी को डिफेंड करते हुए, यानी उस दौरान अगर मियां साहब ये कह देते अभी रात है, तो इन्होंने जाकर कहना था बिल्कुल रात है, और साबित भी कर देना था। लेकिन आज ये कह रहे हैं कि नून लीग अपना आखिरी इंतखाबात इलेक्शन लड़ चुकी है। सुन लें। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि नून लीग का ये आखिरी इलेक्शन था, और उसकी वजह यह है कि जो कुछ इन्होंने कर दिया है, किसी जो इज्जतदार पगबंद आदमी था उसको छोड़ा नहीं उन्होंने, जिसकी पग नहीं उछाली। यानी पुलिस की इतनी दहशतगर्दी इन्होंने की है पूरे इलेक्शन के दौरान। एक और वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है, जहां पर आसमान जहांगीर कॉन्फ्रेंस में जो जर्मन एम्बेसडर हैं, जर्मन सफीर हैं, वो एक नौजवान जो फलस्तीन के हक में नारे लगा रहा है, उसे एक्सप्रेशन यानी फुल ऑन गुस्से में आकर कह रहे हैं निकलो यहां से, बाहर यहां से निकालने से। यानी एक मुल्क में आकर उस मुल्क के शहरी को, उस मुल्क के पासपोर्ट होल्डर को, उस मुल्क के आइडेंटिटी कार्ड होल्डर को, उस मुल्क के वोटर सपोर्टर को इस तरीके से कहना, इस रहुनत के साथ, इस फिरौनियत के साथ कहना, यह कॉलोनियल माइंडसेट है। ये ऐसा महसूस हो रहा है कि वाकईतन ये खुद को यहाँ के मास्टर समझते हैं, और उसके बाद लोगों को बकायदा से हदायत जारी कर, ऐसे निकालने से ऑर्डर्स जारी कर रहे हैं। और जावेद चौधरी साहब, यानी हैरान कौन है कि जावेद चौधरी साहब जिन्होंने पिछले दिनों मर्दाना भी बेचा था, जिन्होंने मुराद सईद साहब की छुपने की वजह भी बता दी थी कि वो फ्लैश ऑन कर देते हैं, बाथरूम की टंकियां ऑन कर देते हैं, अब वो ये कह रहे हैं कि जर्मन एम्बेसडर के सामने फलस्तीन का नाम ही नहीं लेना चाहिए था, बल्कि जिस बंदे ने नारे लगाए उसके ऊपर केस होना चाहिए और उसे गिरफ्तार करना चाहिए। सुन लें, जावेद चौधरी साहब अगर उस बंदे को गिरफ्तार करें, चूंकि जर्मन एम्बेसडर के सामने मतलब बोला क्यों है, उसने नारे क्यों लगाए हैं? हालांकि दुनिया भर के ममालिक के में आप चले जाएं, वहां पर बड़ी खुलकर बातचीत होती है। हालिया आपने देखा है कि बाइडेन के सामने खड़े होकर लोगों ने कहा कि आप इजराइल के अंदर क्या करवा रहे हैं, आप सपोर्ट कर रहे हैं। दुनिया भर में खुलकर बातचीत की जाती है, लेकिन पाकिस्तान में चूंकि उन्हें भी पता है, हमें भी पता है, जावेद चौधरी साहब को भी पता, लिया उन्हें सुन लें। मेरा ख्याल है इस किस्म का जो वाकया है उसकी पाकिस्तान के अंदर इजाजत नहीं होनी चाहिए। एम्बेसडर्स जो हैं वो दूसरे मुल्कों के यहाँ पे नुमाइंदे भी होते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमारे मेहमान भी होते हैं। अब इमरान खान साहब की अडयाला जेल में एक अहम तरीन गुफ्तगू हुई है साफियों से, और इमरान खान साहब ने जो एक कंफ्यूजन बनी हुई है पार्टी के अंदर कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन कौन होगा, उस हवाले से भी, और एस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत कौन करेगा, इस हवाले से कुछ अहम तरीन चीजें क्लियर की हैं। मीडिया टॉक पर पाबंदी लगाकर मेरे बुनियादी हुकूक खत्म कर दिए गए हैं, मैं इदारों को कैसे नुकसान पहुंचा सकता हूं, सुप्रीम कोर्ट में हमारी पटिशन जेर इल्तवा है जिन पर समाप्त नहीं की जा रही। उसके बाद खान साहब कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर, उमर अयूब और शिबली फराज के अलावा किसी को भी एस्टेब्लिशमेंट से बात करने का इख्तियार नहीं है। यानी कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत हो सकती है, मुज़ाकरात हो सकते हैं, चीजें डिस्कस हो सकती हैं, लेकिन अली अमीन गंडापुर, केपीके के सीएम उमर अयूब साहब और शिबली फराज के अलावा किसी को भी एस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करने का इख्तियार नहीं होगा। अब जो अहम तरीन मामला, जो कंफ्यूजन मीडिया में भी क्रिएट हुई है, और शेर अफजल मरवत साहब भी बड़े खुलकर बातचीत कर रहे हैं कि इमरान खान साहब के कान भरे जा रहे हैं, और ये मामला पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हवाले से है। इसके ऊपर इमरान खान साहब का कहना है, उनसे पूछा गया कि चेयरमैन पीएसी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए अभी कोई नाम फाइनल नहीं किया, कल तक नाम फाइनल कर लेंगे, मुझे मुशावरत ही नहीं करने दी जा रही, आज मुशावरत मुकम्मल हो जाएगी। इमरान खान की अडयाला जेल में गुफ्तगू। साफियों ने सवाल किया, आपने शेर अफजल मरवत को नामजद किया है, क्या वही नाम फाइनल है? इस पर इमरान खान ने जवाब दिया, मुशावरत के बाद जवाब दूंगा।
صحافی نے پھر سوال پوچھا اس کا مطلب شیر افضل مروت کا نام واپس لے لیا گیا ہے, کون سا نیا نام تجویز کیا ہے, آپ کس کو نامزد کریں گے, اور پارٹی لیڈرشپ اس نام کو نہیں مانتی, پارٹی میں کیا چل رہا ہے. یعنی کہ مروت صاحب کا جو نام آیا سامنے, پھر مروت صاحب نے یہ کہا کہ جناب پارٹی کے اندر کے لوگ ہیں جو خان صاحب کو جا کر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ فیصلہ تبدیل کرے. عمران خان کی آخری سٹیٹمنٹ تھی اس پر عمران خان نے جواب دیا کہ ہم نے شیر افضل مروت کا نام دیا تھا لیکن ابھی اس معاملے پر مزید مشاورت کر رہے ہیں. تو خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ سارے معاملے پر مزید مشاورت کر رہے ہیں, اور جو مذاکرات خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ پاور کوریڈورز کے ساتھ مذاکرات کا معاملہ ہے, عمران خان صاحب کا کلیئر یہ ہدایات ہیں کہ صرف علی امین گنڈا پور, شبلی فراز اور عمر ایوب صاحب ہی عمران خان صاحب کی ہدایات اور عمران خان کی گائیڈ لائن کے مطابق ان سے جا کر ڈسکشن کر سکتے ہیں اور معاملات کو آگے لے کر جائیں گے. ایک ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے سوشل میڈیا پر, اور یہ خدیجہ شاہ صاحبہ کی ہے, ظلم سے گزری ہیں, ان کے بچے, ان کی فیملی بھی رولتی رہی ہے, لیکن آج جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ کوئی ڈیل کریں گے یا بیک فٹ پر چلے جائیں گے, عمران خان کو چھوڑ دیں گے, تو انہوں نے کیٹاگوریکل کہا کوئی ڈیل نہیں, اور 1% بھی عمران خان کو نہیں چھوڑیں گے, نہ ہی پیچھے ہٹیں گے. خدیجہ شاہ صاحبہ کو سن لیں. میڈم آپ کیا کہیں گی, آپ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں ہمیشہ, اور کوئی ڈیل نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, کوئی ڈیل نہیں ہے. کس چیز کی ڈیل کرنی ہے, ہم بے قصور ہیں اور عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں. اب ساتھ ساتھ ایک ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے, پاکستان کے ینگ پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں, رپورٹر ہیں, اور ایک بڑی کریڈیبل شخصیت ہے شیراز احمد شیرازی صاحب. وہ اپنے آفس کی طرف جا رہے ہیں لیکن انہیں اسلام آباد میں سڑکیں بند ہیں اور ٹریفک کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ محسن نقوی صاحب چونکہ گزر رہے ہیں تو پروٹوکول اور پوری سڑکیں بند ہیں, یعنی سب شاہراہوں کو روک دیا گیا چونکہ محسن نقوی صاحب نے گزرنا ہے. یہ ویڈیو دیکھ لیں کتنا میسو ٹریفک جام ہے, لوگوں نے اپنے کام پر جانا ہے, ایک جرنلسٹ وہاں پر پھنسا ہوا ہے, ایک ڈاکٹر پھنسا ہوا ہے, گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں, ایمبولینسز پھنسی ہوئی ہیں, موٹر سائیکل پر لوگ پھنسے, بچے پھنسے ہوئے ہیں, لیکن محسن نقوی صاحب کو چونکہ پروٹوکول دینا ہے, محسن نقوی صاحب نے گزرنا ہے, لہذا سڑک وہاں پر بند کر دی گئی ہے. محسن نقوی صاحب اوبویسلی آپ کو پتا ہے کتنی بڑی اس وقت پاکستان کی طاقت بنے ہوئے ہیں, کہ ان کے بارے میں خود رانا ثناء اللہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب کے ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے پی ایم بننے کو ترجیح نہیں دی, نہیں تو ان کی خواہش ہوتی کہ میں وزیر اعظم بن جاؤں, تو پھر ان کی وہ خواہش بھی پوری کر دی جاتی. اصل میں پاکستان کے اندر مخصوص طبقے کے وہ بالکل اتنا لاڈلا بنا دیا گیا کہ وہ خواہشات کرتے ہیں, وہ ضد کرتے ہیں, ہمیں یہ بھی چاہیے, ہمیں وہ بھی چاہیے, ہمیں وہ بھی چاہیے, پھر کھلونے کے طور پر انہیں دیا جاتا ہے, پھر انہیں ناراض نہیں کیا, ان کی ہر ضد کو مانا جاتا ہے. تو اس ملک کے اندر محسوس ہو رہا ہے کہ چند خاندان یا پولیٹیکل پارٹیز یا چند لوگ ایسے ہیں جو اتنے لاڈلے ہیں کہ وہ کسی بھی چیز کی ضد کریں, کوئی بھی چیز انہیں تھما دی جاتی ہے, چاہے اس کے بعد وہ کچھ بھی کر گزرے ہیں, تباہی نکال کے گزرے, لیکن بہرحال جو ان کی ضد ہوتی ہے پوری کر دی جاتی ہے. ابھی اسحاق ڈار صاحب کی مثال لے لیں, ڈیپیوٹی پرائم منسٹر انہیں بنا دیا گیا ہے, اور کامران یوسف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں شہباز شریف صاحب خود یہ نہیں چاہ رہے تھے کہ وہ فائنانس منسٹر بنے, لیکن چونکہ نون لیگ کا جو کے اندر جو دھڑا ہے, میاں نواز شریف کا دھڑا, اور پاکستان کا جو پرومیننٹ انگریزی اخبار ہے ڈان نیوز, آج بھی وہ یہ لکھ رہا ہے کہ نواز شریف کی طرف سے, نواز شریف کا جو بندہ تھا نواز شریف گروپ کا, اسے ڈیپیوٹی پرائم منسٹر بنایا گیا ہے. اب آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں آخری خبر ہے, جسٹس بابر ستار صاحب نے یعنی بولے ہیں, ایک جج کھڑا ہوا ہے اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ چیزیں بدلی ہیں. جسٹس بابر ستار کا FIA کی جانب سے ان پر اعتراض اٹھانے کی درخواست پر اظہار برہمی, اور یہ معاملہ آڈیو ٹیپنگ کا تھا, یہ معاملہ آڈیو کال ریکارڈنگ کا تھا, یہ بنیادی حقوق کا معاملہ تھا, لیکن جسٹس بابر ستار کا کے خلاف FIA درخواست لے کر آگئی, مختلف ادارے درخواستیں لے کر آگے کہ یہ معاملہ یہ اپنا سنیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے ڈیپیوٹی اٹارنی جنرل کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی بنیاد بنا کر جسٹس بابر ستار سے درخواست کی گئی کہ آپ یہ کیس نہ سنیں, کہ آپ نے سپریم جوڈیشل کونسل میں خط لکھا ہوا, لہذا آپ یہ کیس نہ سنیں. جسٹس بابر ستار نے اعتراض کرنے والے FIA کی درخواست پر 5 لاکھ روپے جرمانے کے ساتھ مسترد کر دی, اور FIA سے پوچھا کہ آپ ISI کے ساتھ آپ کا لینا دینا کیا ہے, وہ پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی ہے, ان کے ساتھ آپ کا کیا لینا دینا ہے, کیا FIA ISI کی پراکسی ہے, کیا پراکسی کے طور پر آ رہے. اور اس کے بعد پیمرا کی جو اتھارٹیز ہیں وہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ ان سے بابر ستار صاحب نے کہا کہ جناب آپ کو کیا اعتراض ہے. انہوں نے پہلے آئیں بائیں شائیں کی, جب بابر ستار صاحب نے تھوڑی سی آنکھیں دکھائی انہوں نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ سر, ایبسولوٹلی ناٹ, آپ ایبسولوٹلی ناٹ, ہم غلط ہیں, ہم ایبسولوٹلی ناٹ ہیں, لیکن آپ ٹھیک ہیں. بہرحال محسوس ہو رہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ ریزسٹ کر رہی ہے, پش بیک کر رہی ہے, پریشر کو ابزارب کر رہی ہے, برداشت کر رہی ہے, اور جسٹس بابر ستار, آنریبل جسٹس عزت مآب جسٹس بابر ستار صاحب, یہ وہ چند معزز ججز ہیں جنہوں نے آج بھی پاکستان کی عدالتوں کے اوپر یقین کا اور ایک انصاف کا دیا جلا رکھا ہے. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے.
इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में Siyasat.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। Siyasat.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।